बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, आज बात करेंगे इस्लाम आबाद हाई कोर्ट में बड़े अहम केस की समाअत हुई है। साबिक चीफ जस्टिस साक़िब नथार की मुबैना ऑडियो जो फैक्ट फोकस के सीनियर सहाफ़ी हैं अहमद नूरानी, उनकी जानिब से जारी की गई थी। उनका पूरा स्क्रिप्ट, उनकी ऑडियो सामने आई। उसके बाद जो साबिक सदर हैं सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सलाहुद्दीन अहमद, उनकी जानिब से एक पटिशन दायर की गई थी। एक पटिशन राना शमीम के जो बहू है, पोता और पोती, उन्होंने उनके बेटे जो है वो अहमद असर राना के जरिए दायर की थी। दोनों पे आज समाअत हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर अब ये बार काउंसिल के सामने एक तजवीज़, एक ऑप्शन, एक पेशकश रख दी है कि पाकिस्तान बार काउंसिल और अटॉर्नी जनरल मिलकर गैर मुल्की फ्रांसिक्स जो अदारे हैं, फ्रांसिक्स करने वाले, उनकी निशानदेही करें, उनके नाम दें, ताकि ये ऑडियो उनको भेजी जाए और उसके बाद इसका फ्रांसिक रिजल्ट आए और उस पर फर्दर जो है इस मामले को देखा जाए। ये चीज़ अदालत ने अब अटॉर्नी जनरल और पाकिस्तान बार काउंसिल की कोर्ट में बाल फेंक दी है और अब उन्होंने अदालत को बताना है, असिस्ट करना है। 28 जनवरी की तारीख डाली है। आज बड़ी अहम समाअत हुई। जो सलाहुद्दीन अहमद है, उन्होंने केस की जो पैरवी कर रहे हैं डे 1 से, उनका ये मौक़िफ़ है 2017-18 से लेकर आज तक 5 किस्म के इवेंट्स हो चुके हैं। अदलिया पर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर गहरे जो है वो इल्ज़ामात हैं, जो अहम नौइयत के इल्ज़ामात हैं। उन इल्ज़ामात को देख कर अदालत इंक्वायर करे, तहकीकात करवाए। लेकिन अदालत ने आज उसको एक जो है साक़िब नथार की ऑडियो तक ले आए हैं कि इस ऑडियो को देखते हैं कि और इसकी हद तक की मामला अदालत ने अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान बार काउंसिल को भेजा है। आज की समाअत में हुआ ये कि जो सुप्रीम कोर्ट बार जो साबिक सदर हैं हाई कोर्ट बार के सलाहुद्दीन अहमद, उन्होंने जब अदालत के सामने मौजूद थे तो अदालत ने ये कहा कि ये सारे इशूज़ इस अदालत में ज़ेरे इल्तवा एक अपील से मुतल्लिक है और वो अपील है साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की जो डिसाइड हो चुकी है, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपील है, उससे मुतालिक अदालत ने इशारा करते हुए कहा। और ये साथ कहा कि दूसरी बात यह है कि जिनकी अपीलें हैं उन्होंने इस किस्म का मुतालबा नहीं किया, मतलब कि इंक्वायर करने, तहकीकात करने का उन्होंने मुतालबा नहीं किया। उसके बाद अदालत ने आगे जाकर इस्तिफ्सार किया कि क्या अदालत रिट जुरिस्डिक्शन में कोई ऐसा आर्डर जारी कर सकती है जो ज़ेरे इल्तवा अपीलों को मुतासर करे। और आपकी पटिशन में एक इल्ज़ाम ये है कि इस अदालत के बेंचेस बनाने में मुदाखलत होती रही है। और अदालत ने यह भी कहा कि मेरी जो सलाहुद्दीन है, उन्होंने कहा कि मेरी पटिशन में ऐसा नहीं है। मैंने एक बयान हल्फी का हवाला दिया, बिल वास्ता अदालत ने कहा कि बिल वास्ता आपकी पटिशन में यही इल्ज़ाम है। उसके बाद अदालत ने कहा कि अगर आप कहते हैं कि इंक्वायरी हो तो इंक्वायरी इन जजों की होगी ना कि जो बेंचेस में थे, जो बेंचेस में केस सुन रहे थे। तो अदालत ने उस तरफ इशारा करते हुए कहा कि किसी बेंच के कंडक्ट या उनके ऑर्डर की ही निशानदेही करें, उसमें कोई मिसकंडक्ट हुआ हो। इसके अलावा एडवोकेट जो सलाहुद्दीन है, उन्होंने कहा कि ऑडियो में कोई पता नहीं दूसरी साइड पर कौन बोल रहा है, हम नहीं कहते दूसरी साइड पर भी कोई जज ही मौजूद था या नहीं था। अदालत ने कहा कि आपको वाज़े होना चाहिए कि किसी जज को, बेंच को किसी प्रोसीडिंग पर शक है तो इससे मुतल्लिक कोई सबूत है, ये सवालिया अंदाज में अदालत ने पूछा। और यह भी कहा कि आपके कोई एक मामूली सा सबूत दिखा दें कि कौन सा बेंच इस तरह जो है वो उसको मुदाखलत की गई। अदालत ने यह भी कहा कि आप कह रहे हैं कि इंक्वायरी कमीशन बनाएं, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन आप बादियों नज़र में केस तो बनाएं, ये कहा अदालत ने इस केस में। उसके बाद चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि हमें नहीं पता कि ऑडियो जो है असली है और क्या आपको यकीन है कि ऑडियो असली है। सलाहुद्दीन ने कहा कि मैं नहीं जानता कि ऑडियो असली है, कहाँ से आई है। जो भी मामला है इसकी तहकीकात होनी चाहिए, पता चलना चाहिए मामला क्या था। उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर कोई भी ऑर्डर दें तो क्या इन अपीलों के फ्रीकैन का फेयर ट्रायल का हक मुतासर नहीं होगा, यह सवालिया अंदाज में अदालत ने पूछा। और हो सकता है जिनकी अपीलें हैं वो इस केस में इंक्वायरी चाहते ही ना हो, ये अदालत ने रखा। मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलें हैं। अब यहाँ पे जो वकील हैं उन्होंने अदालत के सामने रखा कि वीडियो जो साइट है फैक्ट फोकस सहाफ़ी अहमद नूरानी चलाते हैं, जो साक़िब नथार की ऑडियो सामने लाए। फैक्ट फोकस का कहना है कि उन्होंने अमेरिका की मारूफ फर्म से फ्रांसिक कराई है। इस फ्रांसिक रिपोर्ट में ये नहीं कहा गया कौन सी ऑडियो है, ये अदालत ने सवाल रखा। और ऑडियो का नहीं लिखा गया कौन सी ऑडियो है, ये फिर एग्री किया वकील सलाहुद्दीन ने। और उसके बाद जो फ्रांसिक रिपोर्ट थी फर्म की वो पढ़ी गई और अदालत ने ये रिपोर्ट आपने कहाँ से ली, इंटरनेट से ली, सलाहुद्दीन ने कहा। और अदालत ने ये कहा कि अगर ये ऑडियो दस्तयाब है तो फिर पाकिस्तान बार काउंसिल अटॉर्नी जनरल दुनिया की बेहतरीन फर्म से फ्रांसिक करा लें। ये एक ऑप्शन था, ये एक तजवीज़ थी जो पहली दफ़ा इस केस में सामने आई है।
اس کے بعد مکالمہ ہوا، عدالت نے کہا کہ اس کی ادائیگی کون کرے گا اس فرانزک کی؟ تو صلاح الدین نے کہا کہ وزارت قانون کرے گی۔ تو عدالت نے کہا کہ عوام کے ٹیکس کے پیسے سے کیسے ادائیگی ہو سکتی ہے؟ اس کے بعد عدالت نے یہ بھی کہا کہ ہماری جو استدعا ہے، صلاح الدین نے کہا کہ معاملے کی انکوائری کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن بنایا جائے، سابق چیف جسٹس کی مبینہ آڈیو گفتگو کی انکوائری کرائی جائے کہ وہ درست ہے یا غلط۔ عدالت نے کہا کہ یہ تمام چیزیں زیر التوا اپیل سے متعلقہ ہیں۔ یہاں پہ دوبارہ وہی عدالت نے کہا کہ کوئی کورٹ کمپرومائزڈ تھی اور بینچ پریشر میں بنایا گیا تھا، یہ سوالیہ انداز میں عدالت نے پوچھا، اس متعلق کوئی چھوٹا سا ثبوت ہی دے دیں۔ اور صلاح الدین نے کہا کہ ابھی یہ مرحلہ نہیں، ہم کسی کو قصوروار یا بے قصور قرار دیں، یہ بات قبل از وقت ہوگی، یہ باتیں انکوائری کے دوران دیکھی جائیں گی۔ آڈیو کلپ کی فرانزک رپورٹ کے مطابق اسے ایڈٹ نہیں کیا گیا۔ وہ صحافی احمد نورانی صاحب کی جو رپورٹ تھی اس کا حوالہ دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کل کو زیر التوا کیسز میں مزید پٹیشنز آ جائیں گی کہ یہ آڈیو ہے، اس کی انکوائری کرائیں۔ تو یہ عدالت نے کہا کہ یہ عدالت نے ایک معاملہ جو ہے اس کے سامنے رکھا۔ اس کے بعد صلاح الدین نے کہا کہ اس آڈیو کلپ کی کاپی تمام چینلز کے پاس ہے جنہوں نے یہ آڈیو چلانے کا رسک لیا، اور چینلز نے اس کو سنجیدہ لے کر توہین عدالت کی کارروائی کے خدشے کے باوجود یہ کلپ چلائے ہیں۔ صلاح الدین نے عدالت کے سامنے یہ پوائنٹ رکھا، اور چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ تاریخی واقعہ تلخ ہے، ججز نے ماضی میں جو چیزوں کو تسلیم کیا، یہاں معاملہ مختلف ہے۔ اس کے بعد عدالت نے یہ اب تجویز ایک پیشکش، عدالت نے بڑی پیشکش کر دی ہے کہ جو اٹارنی جنرل ہیں، جو پاکستان بار کونسل ہے، وہ اس میں جو غیر ملکی فرانزکس کمپنیز ہیں ان میں فرانزک کروا لے، یہ ایک آپشن رکھا ہے۔ اور اٹارنی جنرل کو کہا ہے کہ آئندہ سماعت 28 جنوری کو وہ اسسٹ کریں کورٹ کو۔ اس کے بعد دوسرا کیس تھا جو رانا شمیم کی بہو انم احمد رانا نے درخواست دائر کی ہوئی ہے، احمد حسن رانا، وہ بھی انکوائری چاہ رہے ہیں جو الزامات لگائے ہیں جو رانا شمیم نے عدلیہ میں مداخلت اور ججز کو پریشرائز کرنے سے متعلق۔ تو اس میں جو آج سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کی، اس میں جو احمد حسن رانا نے کہا یہ پٹیشن پہلے سے بھی زیر سماعت ہے، اس سے ملتی جلتی ہے۔ انڈائریکٹ متاثرہ فریق کیسے عدالت سے رجوع کر سکتا ہے، اس متعلقہ عدالتی نظیر جو ہے وہ پیش کروں گا۔ درخواست گزار نے کہا کہ بیان حلفی ریکارڈ پر آیا، جسٹس شوکت صدیقی نے بھی مرضی کے بینچ بنانے کا بیان دیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو کیا شک ہے کہ کون سا بینچ دباؤ میں بنایا گیا تھا؟ رانا شمیم جو وکیل تھے احمد حسن رانا نے کہا کہ رانا شمیم کے بیان حلفی کی 2 پارٹس ہیں۔ عدالت نے کہا کہ آپ اس بیان حلفی پر بات نہ کریں، ہم صرف جوڈیشل انکوائری چاہتے ہیں، احمد حسن رانا نے کہا۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ انکوائری کے لیے کوئی گراؤنڈ بھی تو ہونی چاہیے، اور آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو کون سا شک ہے کہ بینچ کس کے پریشر میں بنایا گیا، اور اگر کوئی مس کنڈکٹ ہوا ہے تو پھر وہ تو بینچ کے ججز کی طرف سے ہے۔ یہ سوالی انداز میں عدالت نے پوچھا، اور یہ کہا کہ انکوائری تو پھر ججز کی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد عدالت نے اس کیس میں فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ رانا شمیم کی جو الزامات ہیں اس پر انکوائر کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ، اس پہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ دوسری درخواست 28 جنوری کو دوبارہ سنی جائے گی، تب تک اجازت دیجیے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔